पहले सब आप सबको रमजान की मुबारक। जैसा कि आपने भी सुना होगा, आज लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का एड्रेस हुआ और उम्मीद ये की जाती थी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब का जो खुतबा होगा वो जम्मू कश्मीर की मुश्किलात, मामलात और जम्मू कश्मीर के लोगों की जो ख्वाहिशात है, एस्पिरेशन है, उनकी अक्कासी करेगा। और उसके साथ साथ जो सरकार बनी है अभी हाल ही में यहाँ 3-4 महीने पहले, उन्होंने जो अपने मैनिफेस्टो में लोगों के साथ वादे किए हैं और उसके साथ साथ जो उनका एक नक्शा होगा, उनके जहन में विजन होगा कि हमने आने वाले 5 साल में जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत से किस तरह निकालना है, उसके बारे में कोई डायरेक्शन की बात होगी। पर अगर आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना, जब 2019 में 5 अगस्त को हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उन्होंने जो 370 को 35 से 2 इलीगली अनकॉन्स्टिट्यूशनली खत्म करके पार्लियामेंट में जो तकरीर की थी, और उसके बाद जितने भी यहाँ एलजी आए तो उनकी तकरीरें, चाहे 26 जनवरी हो, चाहे कोई फंक्शन हो, चाहे अभी जो हमारे प्रेजेंट एलजी हैं इनकी तकरीरों को अगर आप देखेंगे तो मुझे लगता है इस गवर्नर एड्रेस में और उन तकरीरों में कोई फर्क नहीं है। पहले डे 1 जिस दिन ये जम्मू कश्मीर के साथ ये मामला किया गया, उसको मैं कांड कहती हूँ, डाका डाला गया, उसी दिन से होम मिनिस्टर साहब ने उस वक्त फ्लोर ऑफ द हाउस स्टेटहुड की बात की। और उसके बाद जितने भी एलजी आए, जितने भी बाहर से जो भी हमारे मिनिस्टर्स आते हैं, कोई आते हैं, तो वो उसी बात को दोहराते हैं, तो स्टेटहुड मिलेगा। पर मेरा ये मानना है जम्मू कश्मीर के लोगों के जो मामलात हैं, जो मुश्किलात हैं, वो स्टेटहुड तक महदूद नहीं है। और अनफॉर्चुनेटली ऐसा लगता है कि जो बीजेपी का जो एजेंडा है, जो उनकी पॉलिसी है जम्मू कश्मीर को लेके, कहीं ना कहीं ये जो अभी इतनी भारी अक्सरियत से लोगों ने जिस सरकार को चुना है, उसका एक्सटेंशन बन गई है। जो अभी तक हम कहते थे, चिल्लाते थे, ये इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग उन हरकत को जो बीजेपी ने इन सालों की, उनको जायज करार देने की उसमें दौड़ में लगे हुए हैं। और जितना भी हमारा डिसएम्पावरमेंट हो गया 2019 के बाद, डिसपोजिशन हो गया है, उसको एड्रेस करने की कोई बात नहीं है कहीं पर भी। और अनफॉर्चुनेटली हमारे चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं जी केजरीवाल नहीं बनना चाहता हूँ। आपको कोई केजरीवाल बनने के लिए नहीं कह रहे हैं, मगर खुदारा अपने लोगों की इज्जत नफ्स, उनके हकूक के लिए तो खड़े हो जाइए। ये मतलब चीफ मिनिस्टर बनना तो ठीक है, मिनिस्टर बनाना तो ठीक है, मगर इसका मकसद क्या है? आपको लोगों ने वोट किस लिए दिए हैं? इसलिए दिए थे कि जो पिछले 2019 से यहाँ पर जो एक माहौल बना है, जो हमें बेइख्तियार किया जाता है, जो हमारी प्रॉपर्टी, हमारी जो मिनरल से, हमारे जॉब से, हमारी नौकरियों से, हर चीज से हमें आहिस्ता आहिस्ता बेदखल किया जाता है। तो लोगों ने इसलिए चुना था कि आप उसका इलाज करेंगे। गवर्नर एड्रेस में तो उस रेजोल्यूशन जो नेशनल कॉन्फ्रेंस क्लेम करती है, दावा करती है कि हमने जी 370 पर रेजोल्यूशन लाया, हालांकि उसमें उस 370 का कहीं जिक्र नहीं था। गवर्नर एड्रेस में उसकी भी जुर्रत नहीं की है इस कैबिनेट ने कि उसका तस्करा हो। तो मैं समझती हूँ कि ऐसे में हम और क्या कहें, यही कहेंगे कि हमें तो ताना देते हैं ये, आपने जी बीजेपी के साथ सरकार बनाई, मगर हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाने के बावजूद यहाँ पीडीपी का एजेंडा चला। जो एजेंडा ऑफ अलायंस बना वो भी पीडीपी का एजेंडा था। जो हमने 2 साल मैंने और 10 महीने मुफ्ती साहब ने बीजेपी के साथ काम किया, उसमें भी पीडीपी का एजेंडा चला। चाहे पत्थरबाजों को एमनेस्टी की बात हो,
चाहे हुर्रियत वालों को लेटर लिखने की बात हो, चाहे डायलॉग की बात हो, चाहे ऑल पार्टी डेलीगेशन लाने की बात हो, चाहे सीज फायर की बात हो, चाहे बीजेपी के 2 मिनिस्टर कुटवा रेप में ड्रॉप करने की बात हो, जो जिसमें उन्होंने जलसे में शमूलियत की थी। तो हमने तो उस वक्त बहुत मुश्किल हालात में, हालांकि सिचुएशन बहुत खराब थी, और हमने अपना एजेंडा चलाया। आज लगता है बदकिस्मती से कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस हैज उस कम कर गए हैं, और वो कहीं ना कहीं जो बीजेपी पिछले 2019 से एक नैरेटिव चला रही है। देखिए, एक लेजिस्लेटर कैसे जुर्रत करता है, वो डिक्टेट करता है स्पीकर साहब को कि आप जी एंटी नेशनल और कोई ऐसा जो है रेजोल्यूशन या उसको एक्सेप्ट, इट इज द जॉब ऑफ द स्पीकर। हु इज द बीजेपी एमएलए टू डिक्टेट इट? मगर स्पीकर साहब खामोशी से सुनते हैं। पर्सन लोगों ने वोट डाले और एक जमात को यहाँ वोट डाले। जम्मू में बीजेपी को मिला, यहाँ ओवरऑल एनसी को मिला। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनकी, मैं नहीं कहती कि उन्होंने 4 महीने में ही पता नहीं क्या कमाल करना था, मगर जबान देखिए, बीजेपी 1947 से 48 जब से जम्मू कश्मीर का इलाहाक हुआ, उसके बाद स्पेशल पोजीशन मिली, तब से वो 370 के मुखालिफ बात करते रहे। उनके पास कोई ताकत नहीं थी। और आज उमर साहब कहते हैं कि मुझे 370 बीजेपी से कैसे लूंगा। तो अगर वो 70 साल जब उनके पास कोई ताकत नहीं थी, इसको छीनने की बात करते रहे, तो कम से कम आप 370 जबान पे लब कुशाई कर लीजिए कि ये गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए, इसको हम रेस्टोर, हम नहीं कहते हम अकेले रेस्टोर करेंगे, हम सब मिलजुल के इसको रेस्टोर। मगर मेरा ये कहना है कि जम्मू कश्मीर इस वक्त सिर्फ 370 या स्टेटहुड की बात पे नहीं अटका हुआ है। हमारे मामलात बहुत हैं, जिसके लिए आपने खुद भी सुना होगा कि हमने कई बिल्स लाए हैं, जिसके लिए मैंने उमर साहब को लेटर लिखा, मैंने कांग्रेस को लेटर लिखा, मैंने पीसी को लेटर लिखा, और मैंने उनसे कहा कि ये पॉलिटिक्स को अलग करके ये हमारे मुद्दे हैं जो हम सब लोगों के मुद्दे हैं। उसमें सबसे बड़ा मुद्दा जो मैं समझती हूँ, एक तो है जो हमारे डेली वेजर्स हैं। कई लोग कहते हैं मैंने अपने वक्त में किया था, मैंने SRO 520 लाया था, सब कुछ हमने मुकम्मल किया था, तकरीबन 1 लाख डेली वेजर्स का बायोमेट्रिक हो गया था। सरकार गिरी, वो रुक गया। अभी भी वो सारा कुछ उनके पास, सरकार के पास रिकॉर्ड है। अगर वो चाहें तो 520 SRO के तहत इनको रेगुलराइज करेंगे। इनकी लाइफ बहुत खराब है। 30-30, 20-20, 25-25 साल से ये लोग काम करें। और मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, अगर ये लोग डेली वेजर्स डिपार्टमेंट्स में ना हो, ना हमारी बिजली चलेगी, ना हमारा पानी चलेगा, ना हमारा इरिगेशन चलेगा, ना कोई डिपार्टमेंट हमारा काम करेगा अगर ये डेली वेजर नहीं है। डेली वेजर के बलबूते पे ही डिपार्टमेंट्स चलते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ इस बिल पे सरकार जो है, सरकार की मदद भी हमें हासिल होगी। और जो बाकी जमातें हैं, उसमें हमने बीजेपी को भी लेटर लिखा कि ये साझा मामला है, डेली वेजर जम्मू में भी, कश्मीर में भी, इसमें हमारी मदद कर लीजिए। दूसरा, प्रॉपर्टी राइट। जैसे कि मैं बार बार कहती हूँ, 2019 के बाद एक होड़ लगी हुई है। नौकरियों से हमारे लोगों को निकालते हैं, अगर कोई जॉब निकलती है उसमें बाहर के लोग भी इंक्लूड किए जाते हैं। इसी तरह हमारी जमीन, आप देखिए, हजारों कनाल जमीन रेलवे के नाम पे, डेवलपमेंट चाहिए हमें, मगर रेलवे के नाम पे, रोड्स के नाम पे, जो रोड ऑलरेडी बने हैं, दूसरा रोड बनाओ, पहला रोड बनाओ। जैसे वहाँ आपका मुगल रोड पर टनल बनाने के बजाय दूसरा रोड बनाओ। इसी तरह सैटेलाइट टाउन के नाम पे, इसी तरह जो बाहर के बड़े बड़े लोग हैं उनको इंडस्ट्री के नाम पे हमारी जमीन कौड़ियों के दाम इसको दी जाती है। मगर जो यहाँ लोग रहते हैं, जिनके पास 12-13 मरले, 14 मरले, 8 मरले जिनने मकान बनाए हैं, तो उनको आपने पता है कई बार बुलडोजर चला, और ये बुलडोजर ज्यादातर जम्मू में चलता है, और वो भी उन एरियाज में जहाँ बेचारे गरीब, गुजर, ट्राइबल, पहाड़ी लोग या कोई कश्मीरी भी मुसीबत में चला गया, वहाँ रहता है, तो रोज कहीं ना कहीं वहाँ बुलडोजर चलाया जाता है। तो हमने कहा कि ये जमीन जो जम्मू कश्मीर की है, ये यहाँ के लोगों का पहला हक बनता है। जो यहाँ रहते हैं, जिन्होंने छोटा सा घर बनाया हुआ, अपना आशियाना बनाया हुआ है, उसको ये हुकूक मिलने चाहिए। कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि आप सारी जमीन सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप्स के लिए आप बहुत जमीन देते हो, सड़क के नाम पे, सैटेलाइट टाउन के नाम पे जो अभी जमीन दी जा रही है,
میرے خیال میں 1,80,000 کنال زمین جاری ہے وہ، اور اس میں بھی کوئی ہمارا سرکار کی طرف سے جواب نہیں آئی سیٹلائٹ ٹاؤن کن کے لیے بنائے جا رہے ہیں۔ تو اگر اسی طرح ہماری زمین جاتی رہی اور ہمارے لوگوں کو بلڈوزر کا سامنا کرنا پڑا چھوٹی چھوٹی جگہ بچانے کے لیے، تو کہیں ہماری سچویشن، ہمارے حالات، چاہے وہ جموں کا ڈوگرا ہو، چاہے وہ کشمیری ہو، چاہے ہمارا گجر ہو، پہاڑی ہو، جو بھی لوگ ہیں اس زد میں آتے ہیں، ہمارے حالات روہنگیا جیسے نہ ہو جائیں۔ تو اس لیے میری پھر سے گزارش ہے سرکار سے اور ان کی جو اکائیاں، ان کے ساتھ جو ان کے الائنس پارٹنر ہے، اور پی سی سے اور بی جے پی سے، اس میں ہماری مدد کر لیجئے کہ یہ پراپرٹی رائٹس ان کو دیے جائیں جن کے پاس اس وقت چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اس میں گورنمنٹ لینڈ۔ اور اس کے بعد بین آن سیل آف الکوہل، اس میں پبلک ڈرنکنگ کو بالکل بند ہونا چاہیے۔ تو آپ جانتے ہیں کئی لوگ اس پہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ٹائم میں کیوں نہیں کیا، آپ لوگ گواہ ہیں۔ 2019 سے پہلے چاہے نیشنل کانفرنس کی سرکار تھی یا ہماری سرکار تھی، پی ڈی پی کی سرکار 1947 سے لے کے آج تک مفتی صاحب کل 3 سال اور 10 مہینے چیف منسٹر رہے، اور میں 2 سال رہی ہوں، تو 6 سال میں کہتے ہیں آپ نے کیوں نہیں کیا۔ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ کو بھی معلوم ہے اس سے پہلے 2019 سے پہلے 2 دکانیں کینٹونمنٹ میں ہوتا تھا اور ڈل گیٹ میں ہوتی تھی۔ اگر آپ آج دیکھیں گے، آج یہ بہت بڑی وبا ہے۔ اور دوسری جو ٹورزم کو لے کے بات کرتے ہیں کہ یہ ٹورزم کے لیے ہے، تو میں نے کہنا چاہتی ہوں کہ پورے ملک کے اندر اگر کہیں ٹورسٹ سیف ہے، سب سے زیادہ ٹورسٹ جو لڑکیاں، جو لیڈیز، ہماری بہنیں، ہماری بچیاں اکیلے ٹریول کرتی ہیں، وہ کشمیر میں کرتی ہیں۔ وہ اس لیے کرتی ہیں کہ یہاں ابھی ہمارے جو سماجی، جو ہمارا جو سماج میں ابھی کچھ ہمارے قدغن لگے ہیں، ابھی حیا ہے، باپ بیٹے کے سامنے شراب نہیں پیتا ہے، اگر ابھی پیتے بھی ہیں چھپ چھپ کے پیتے، پر جس طرح اس شراب کی دکانوں کو یہاں عام کیا گیا ہے پچھلے کچھ سالوں میں، اس سے یہ ایک لت بن چکی ہے۔ ابھی آپ دیکھیں شراب کی دکانوں کے باہر اتنی لائنیں ہوتی ہیں، اس کے بعد میں ابھی دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو، کوئی پکڑ کے اس کو گھسیٹ رہے تھے، اس کو شراب پی کے پتہ نہیں تھی۔ تو میں ٹورسٹ کے لیے بھی کہہ رہی ہوں، خاص کر ہماری جو بچیاں باہر سے آتی ہیں، ان کی سب سے بڑی سیفٹی یہ ہے کہ جموں کشمیر میں ابھی تک شراب کلچر اوپن نہیں ہے، ہو گیا ہے اور ابھی اوپن نہیں ہے۔ تو اس لیے میری گزارش ہے عمر صاحب سے بھی، چلیے ہم نے نہیں کیا، آپ کر لیجئے، آپ کر لیجئے۔ تو اگر آپ کریں گے بہت اچھا ہوگا، اگر اس پہ بین لگ جائے، اور اس میں جو ہمارے بچے جو ڈرگ ایڈکشن ہے ہمارے بہت زیادہ ہے، اور یہ جو کمبائن ہوتے ہیں دونوں، تو یہ بہت خطرناک ہے۔ ڈرگس میں تو پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے اور امید کرتے ہیں ہم زیادہ کام کریں گے، مگر اس میں بھی ہم چاہتے ہیں یہ ہماری مدد کرے۔ اس کے علاوہ ایک بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ جو سیکریٹریٹ، اسمبلی سیکریٹریٹ، وہ کہتے ہیں آپ فلانی ڈپارٹمنٹ پہ کوئی سوال ہی نہیں پوچھنا چاہتے۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ جب ہم نے الیکشن کے دوران میں وعدے کیے پرزنرز کو لے کے، ابھی ہم جاننا چاہتے ہیں کتنے پرزنرز ہیں، کہاں کہاں بند ہیں، کیا ہے، وہ کہتے ہیں آپ یہ سوال ہی نہیں پوچھ سکتے۔ تو پھر ہم کہاں جائیں؟ اگر ہم نہیں پوچھ سکتے تو کیا یہ فرض نہیں بنتا ہے اس سرکار کا کہ وہ گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ یہ ٹیک اپ کرے؟ ہم نے بھی ایک جو ہے لیٹر بھیجا ہے، کمیونیکیشن بھیجا ہے، ڈی جی کو بھیجا ہے، چیف سیکرٹری کو بھیجا ہے، ہمارے وکیل جو عبد المجید ڈار صاحب ہے، سپریم کورٹ وکیل ہے خورشید عالم کی طرف سے، کہ ہمیں لسٹ بتائیے کہ ہمارے جموں کشمیر کے کتنے قیدی ہیں، کہاں کہاں ہیں، ان کے نام بتائیے، تاکہ وہ بہت غریب گھروں کے لوگ ہیں، خاص کر سری نگر میں اگر آپ دیکھیں گے ان کے پاس اتنا پیسہ بھی نہیں ہے کہ وہ ان سے ملنے جائیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے تاکہ ہم کوشش کریں کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کوئی لیگل مدد دی جائے، مگر ہمارے پاس لسٹ ہے۔ دوسرا یہ میری عمر صاحب سے محترمانہ گزارش ہے کہ چلیے مانیے کہ آپ چھوڑ نہیں سکتے ان کو، یہ جو پرزنرز ہیں، اور کم سے کم آپ یہ معاملہ تو اٹھائیے، ان کو وہاں سے یہاں شفٹ تو کر لیجئے۔ بہت بری حالت ہے، کئی ایسے لوگ ہیں جو کینسر کے پیشنٹ ہیں، مطلب میں نام نہیں لینا چاہتی، میں نام لوں گی کچھ لوگوں کا تو خدا نہ خواستہ ان کو اور تنگ کریں گے۔ تو میں ان سے یہی کہوں گی کہ کم سے کم یہ جو ہمارے پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کی ہمیں ڈیٹیل چاہیے، ان کے نام چاہیے، وہ کون کون سے جیل میں بند ہیں، ان کا ٹرائل بھی نہیں ہو رہا ہے ان کا، اور جن کا ٹرائل ہوتا ہے وہ اتنا سلو ہے کہ بیچارے ماں باپ کہاں سے لائیں گے اتنا پیسہ
اتنے سالوں سال ٹرائل چلاتے رہیں گے. دوسرا یہ جو پاسپورٹ اگر آپ ملتا بھی ہے پر نو فلائی لسٹ پہ آپ کا نام ہے تو کیا کریں گے؟ اس پاسپورٹ کا کیا فائدہ ہے؟ تو اس کا چاہتی ہوں کہ جو نیشنل کانفرنس کی سرکار ہے یہ ایشو کو گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ ٹیک اپ کرے. اور یہ جو بلز ہے, پہلے تو خیر میں میٹر میں نہیں جاؤں گی کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میٹر عمر صاحب نے کہ میٹر کو جو بات کرے گا تو میں خود دیکھ لوں گا اکتوبر کے بعد, مگر آج وہ کہتے ہیں 100% میٹرنگ ہونی چاہیے اور گورنر صاحب نے اس کا آج بھی ذکر کیا ہے. مگر میں کہتی ہوں جو غریب لوگ ہیں جو اکنامکلی بہت ویک ہیں, کم سے کم ان کو ون ٹائم معافی دینی چاہیے, معاف کرنا چاہیے. ان کا جو فیس ہے ہزاروں میں ہے, کئیوں کا لاکھوں میں فیس آ گیا ہے, وہ بیچارے کہاں سے لائیں گے؟ اور بجلی کاٹ دی جاتی ہے. تو عمر صاحب سیتارمن جی سے یہ نرملا سیتارمن جی سے سوال اٹھائیں, ان سے بات کریں کہ ہمارے یہاں بہت ہی حالات خراب رہے, مشکلات رہے, تو کم سے کم جو بہت غریب طبقہ ہے ان کی یہ فیس ون ٹائم معاف کی جائے. اور اس کے علاوہ جو ریٹرن آف کشمیری پنڈتس کا ذکر کیا ہے گورنر صاحب نے, یہ تو روایتی طور پہ ہر اس میں گورنر ایڈریس میں ہوتا ہے, مگر ہم جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا سٹیپس لینا چاہتے ہیں, اس کے لیے کیا کرنا چاہتے ہیں. یہ تو ہم کہتے ہیں آنریبل, بٹ وٹ آل عملی وہ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بیکاز ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے کشمیری پنڈت یہاں آئے, انہوں نے 2 سیٹیں ان کے لیے نامنیشن, ہم چاہتے ہیں نامنیشن کے بجائے اگر انہوں نے الیکشن میں رکھا ہوتا ان کے 2 سیٹیں ریزرو, ایک جموں میں ایک کشمیر میں, تو مجھے لگتا ہے وہ ایک راستہ کھل جاتا ہے. کشمیری پنڈت یہاں الیکشن لڑتا, لوگوں میں اٹھتا گھومتا, ووٹ مانگتا, وہ ایک اچھا راستہ ہوتا, پر وہ نہیں کیا. تو اس لیے میں یہ ہے جو ہم نے خورشید عالم صاحب کی طرف سے چیف سیکرٹری کو اور ڈی جی کو لیٹر گیا ہے کہ ہمیں جتنے بھی پرزنرز ہیں جموں کشمیر کے ان کی لسٹ دے دیجیے. ہم آر ٹی آئی بھی کرنا چاہتے ہیں, مگر پہلے بھی کسی نے آر ٹی آئی کیا گیا تو اس کو جو جواب ملا کہ یہ سیکورٹی معاملہ, اس کا ہم جواب نہیں دے سکتے ہیں. اس لیے وی وینٹ ڈائریکٹلی ٹو چیف سیکرٹری اینڈ ڈی جی صاحب. ہم چاہتے ہیں ان گھروں کی کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی مدد ہو جائے, اور میں امید کرتی ہوں کہ عمر صاحب ان کا مسئلہ اٹھائیں گے کہ ان کو یہاں شفٹ کیا جائے. اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, کرانے